वतनी आए तू भी वीर मोड़ महारा सब परदेसी वतनी आए तू भी वीर मोड़ महारा आजा मेरे सोने वीरा तेनू बैठी वादा मारा मिट गए आदि लाही इत्थे मेरे हुसैन दे वीर दे पुत्र दे पैर लगे दी इलाही सुबह नूं परिंदे जांदे नहीं शाम नूं वापस आ जांदे नहीं पिछले जुमे नासर मदनी हस्पताल सी ठीक होया है जहानियां दे फिर मैदान में आके जुमा पढ़ान आ गया है जो दुनिया च जिउंदियां मुलाकातां होंदियां नहीं ये ते आले मुहम्मद दे घर वाले जानदे नहीं मदीने दियां गलियां सुनियां ने इलाही सुबह नूं परिंदे जांदे नहीं शाम नूं वापस आ जांदे नहीं अजे तक मेरा वीर नहीं आया अजे तक मेरा वीर नहीं आया अजे तक मेरा वीर नहीं आया सब परदेसी वतनी आए तू वीर मोड़ महारा आजा मेरे सोने वीरा तेनू बैठी वाजा मारा मिट गए नक्शे कदम वीर दे मैनू वेला आवे खावन वेख गरानू जंदरे लगे मेरियां अखियां लाया सावन ओ डीगर वेले जद कुड़ियां आपो अपने वीर खड़ावन बाइयां मोई समझ के मैथों अपने वीर लगावन ओ शाला मरन ना वीर किसे दे ते ना कौन न मानिया बहना जिस बहन दा वीर ना कोई उसकी दुनिया तो लेना अपने वीर दे बच्चियां दी लाश को च रखी है अपने नन्हे शहजादियां दा लाशा साइड ते कीता है आदि वफादार भतीजा बोल ते सही चुम लवा जुल्फ जंजीर तेरे मैनू भुलनी नहीं तस्वीर तेरे मैनू अपने पुत्र नहीं याद रहने वे कासम भुलनी नहीं तस्वीर तेरी अकबर भुलनी नहीं तस्वीर तेरी मैनू अपने पुत्र नहीं याद रहने इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन मुसलमानों हर बंदा रो रहा वे अखां चों आंसू ने और आखिरी अल्फाज ने मेरे अल्लाह कबूल फरमा लवे और इजाजत चाहांगा जो सैयद दे बचड़ियां दा लाश आए सारनेजे चढ़िया खौली इब्ने यजीद लखा करोड़ा अरबां खरबां यजीद होवन हुसैन दे कदमां दी खाक दा मुकाबला नहीं कर सकते हुसैन नू मिटान वाले खुद मुर्दाबाद हो गए मिट गए हुसैन कट के भी जिंदाबाद है हुसैन जिंदाबाद हाथ खड़े करके हुसैन जिंदाबाद हुसैन जिंदाबाद हुसैन जिंदाबाद हुसैन जिंदाबाद तू कल भी जिंदाबाद था तू अब भी जिंदाबाद है मैं पुकारूं जिंदाबाद तुम पुकारो जिंदाबाद शाम पुकारे जिंदाबाद पर पुकारे जिंदाबाद बहर पुकारे जिंदाबाद नबी पुकारे जिंदाबाद वली पुकारे जिंदाबाद असहाब पुकारे जिंदाबाद सदीक पुकारे जिंदाबाद फरूक पुकारे जिंदाबाद उस्मान पुकारे जिंदाबाद अली पुकारे जिंदाबाद चार जनती पुकारे हुसैन जिंदाबाद हुसैन जिंदाबाद सभी पढ़े हुसैन जिंदाबाद हुसैन जिंदाबाद हुसैन जिंदाबाद हुसैन जिंदाबाद खौली इब्ने यजीद जो सर लेके दाखिल होया वे खौली दी बीवी आंदी वे खौलिया वे बदबख्ता किदा सर ले आया वे आंदा मैं जन्नत सरदार दा सर ले आंदा है अली दे लाल दा सर ले आंदा है आदि बदबख्ता मैनू तलाक दे दे तेरे घर में रहना नहीं इस वसन नालों मैं उजड़ी चंगी ते खौली नू कहन लगी वे खौलिया वे खैर मैनू जरा दस ते सही वे खौलिया ए सर लेके आया है
تینو ڈر نہیں لگا مینو طلاق دے دے میں وسن نال اجڑی چنگی آندا کیا آندا دنیا چ میں نہیں رات رہنی کتے قیامت نو حسین دی ماں فاطمہ اے نہ کہہ دے نی تیرے بوئے تے میرے پتر حسین دا سر پیا سی تیرے بوئے تے میرے پچڑے حسین دا سر پیا سی جنہ حسین نو ستایا انہاں سوخ نہیں پایا اللہ نے دنیا میں عبرت کا نشان یزید کے بیٹے نے 40 دن حکومت کی ہے تخت پہ کتنے دن اور پتہ کتنے بر اعظم کا حکمران تھا یہ 3 بر اعظم کا حکمران تھا ترکی استنبول سے لے کے دمشق سے لے کے یہ تیرے جہانیہ تک اس کی حکومت تھی تو 40 دن بعد بنو امیہ کو اکٹھا کر کے کہتا ہے یہ اپنی حکومت سنبھالو مجھے رات نیند نہیں پڑتی حسین کے خون پہ میں بیٹھا ہوا ہوں میں حسین کے خون پہ بیٹھا ظالموں تم نے مصطفیٰ کا پھول مرجھا دیا تم نے رسول اللہ کا پھول کاٹ دیا جس کو نبی بوسے دے تم نے اس کے ہونٹوں پہ چھڑیاں لگائی ابن زیاد تیرے پہ لعنت شبر تیرے پہ لعنت قاتلان حسین تجھ پہ کروڑاں لعنت میرا بیٹا کسی کو ملے یہ سلمان بھائی دیکھ کے لوگ میرے ایک بیٹے سے اتنا پیار کر رہے تھے گلے لگا رہے سیلفیاں لے رہے تھے یار وہ ناصر مدری کا بیٹا میری کیا حیثیت ہے وہ یار رسول کا بیٹا ہے مصطفیٰ کا بیٹا ہے فاطمہ کا بیٹا ہے علی کا بیٹا ہے جنت کا سردار ہے بدبختو ایسی کرسی پہ میں لعنت بھیجتا ہوں جو حسین کو مار کے ملے جو حسین کو ستا کر ملے جو مصطفیٰ کے بچوں کو ستا کر ملے جو اہل رسول کو رلا کے ملے ایسی مسکراہٹ پہ تھو ہے جو مصطفیٰ کی حال کو رلا کے ملے ایسے چین پہ تھو ہے جو اہل رسول کو دکھ دے کے چین ملے ایسی حکومت پہ تھو ہے جو حسین کو کاٹ کر ملے ایسے تخت پہ تھو ہے جو اہل رسول کے بچوں کے ٹکڑے کر کے ملے اور اتنا ظالم حکمران حسین کا لاشا کربلا میں پڑا اور سر نیزے پہ چڑھا اور تم نے کیا کیا نہیں سنا آج آل محمد کے ساتھ اتنی دشمنی لوگوں کی آج بھی میں نے دیکھا ہے ہم آل محمد کا ذکر کرتے لوگ ہمیں شیعہ کہنا شروع کر دیں او تمہاری خدا لعنت کرے تمہارے زبانوں پہ اور بھائی اگر شیعہ حسین کی بات کرے تو کیا کوئی غلط بات ہے اگر کوئی سنی بات کرے تو غلط بات ہے اگر حسین کی شان کو شیعہ وہابی بیان کرے تو غلط بات ہے جو بندی بات کرے تو غلط بات او بھائی جس نے جنت جانا ہے وہ سوچ لے آگے